ऐसा मौजू है कि इसमें मैं बहुत ज़्यादा खुल के जो हमारे माशरे और कल्चर की रायत है उतना ज़्यादा नहीं बोल सकती। तो आप प्लीज़ जो भी ख़वातीन हैं उनके जो भी इस तरह के मसाइल हैं जो कि गायनी और ऑब्स्टेट्रिक जो कि यानी प्रेगनेंसी और ख़वातीन की बीमारियों से हम ख़वातीन के जो हैं वो मेन हार्मोन जो होते हैं वो 4 होते हैं। अब आपके ये हार्मोन होते हैं क्या हैं? ये हमारे जिस्म में मुख्तलिफ वजूद हैं। जो थोड़ा सा फ़ैट खा लेंगी, कोई भी अच्छा हेल्दी फ़ैट ले लेंगी। हेल्दी फ़ैट की भी मेरी वीडियो है, अगर आपको याद ना हो तो वो जाके देख लें मेरे इसमें लिस्ट में। टॉपिक जैसा भी आपका अपना प्रेगनेंसी का प्लान उस पर अमल करें। अगर आपको प्रेग्नेंट होना है तो वो टाइम बेस्ट है, और अगर आपको बचना है तो भी वो टाइम बेस्ट है एहतियात करने के लिए। हाय व्यूअर्स, डिफीट डिजीज़ की इस सीरीज़ में मैं डॉक्टर शीरीन और आप हमेशा की तरह साथ। आज मैं आपसे बात करूंगी अपनी तमाम ख़वातीन से, अपनी प्यारी प्यारी माँओं, बहनों, बेटियों और जितने भी ख़वातीन के रिश्ते हैं, मैं सबसे मुखातिब हूँ उनसे। मैं आपको एहसास दिलाना चाहती हूँ कि आप अपने आप को जितना नज़रअंदाज करती हैं वो ही आपके लिए जो है ना मसाइल पैदा करता है। जितना अपनी सेहत का ख्याल नहीं रखती हैं, जितना अपनी डाइट का ख्याल नहीं रखती हैं, अपने वेट का ख्याल नहीं रखती हैं, यही चीज़ें फिर आपकी सारी बीमारियों की, जहनी उलझनों की, नफ्सियाती उलझनों की सबकी मेन वजह होती हैं। अब आप देख लें मिसाल के तौर पे, अब जैसे ये पौधा है, क्योंकि आप जानते हैं पौधे भी तो जो हैं वो लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं, जीती जागती चीज़ है। ये पौधा मैंने इतने शौक़ से जो है वो लगाया था, बस इसका मैंने थोड़े दिन बस ख्याल नहीं रखा है। कुछ दिन, ज़रा से दिन, मैं बहुत बिजी थी, मुझे जाना पड़ गया था शहर से बाहर, तो देखें कैसे मुरझाने लगे। तो अगर आप इस तरह से अपनी जान का, अपनी सेहत का ख्याल नहीं रखेंगी तो आपकी भी सेहत इसी तरह से डाउन होती रहेगी। तो मैं चाहती हूँ कि आप मेरी इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें, आगे बेल का बटन दबाएं, अभी फ़ौरन सब्सक्राइब करें, आगे अपनी तमाम सहेलियों में, जानने वालियों में, सब में शेयर करें ताकि उन्हें भी आगाही हो। तो आज मैं आपको बताना चाहती हूँ कि हम ख़वातीन के जो हैं वो मेन हार्मोन जो होते हैं वो 4 होते हैं। अब आपके ये हार्मोन होते हैं क्या हैं? ये हमारे जिस्म में मुख्तलिफ गुदूद हैं जो हमारे जिस्मानी, ज़हनी ज़रूरियात के मुताबिक वो जो एक केमिकल सब्सटेंस वो बनाते हैं। वो हर गुदूद और हर जो वो है ऑर्गन, उसका अपने ज़रूरियात के मुताबिक ये हमारा कुदरती बॉडी का निज़ाम है। तो हार्मोन आप समझ लें कि एक तरह के केमिकल मैसेंजर होते हैं, और उन पे बहुत ज़्यादा जो है हमारी पूरी जिस्मानी और जहनी जो है कंडीशन और सेहत, तो उसका बहुत ज़्यादा दारोमदार होता है। तो अब आप अपने जो ख़ास मेन 4 हार्मोन्स हैं उसके मुतालिक जानें, जो जिसका के ताल्लुक़ आपके जो है वो हैज़ के मसाइल से, आपकी प्रेगनेंसी से, अगर और जो आपके फिर मेनोपॉज़ शुरू होता है उससे है। 4 मेन हार्मोन्स होते हैं। जो है एक फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन होता है, उसके बाद जनाब आपका जो है वो ईस्ट्रोजन है मेन हार्मोन, फिर ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन है और प्रोजेस्टेरॉन है। तो उसको फॉलिकुलर स्टिमुलेटिंग हार्मोन को मैं एफएसएच कहूँगी और ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन को हम डॉक्टर्स एलएच कहते हैं। तो अब आपको बताऊं कि जैसे ही हैज़ शुरू होता है, मेंसेस स्टार्ट होता है पहला दिन, तो वो जो होता है वो फॉलिकुलर फेज होता है। उसमें जो है वो आप 1 से 5 दिन तक जो है उस पीरियड में रहती हैं, और आपके पहले से जो है दिन से लेके 10वें दिन तक जो है फॉलिकुलर फेज में ईस्ट्रोजन की लेवल काफ़ी हाई होती है। ईस्ट्रोजन हार्मोन आप समझ लें कि एक पावर हार्मोन है वुमन के लिए। इस दौर में, इस टाइम में, जैसे कि मैंने पिछली वीडियो में बताया, आप बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक होती हैं, बहुत तवानाई फील करती हैं, और आपका जो है बॉडी की जो इंसुलिन लेवल वो भी इस तरह की होती है। इस पीरियड में आप लॉन्ग फास्ट पे जा सकती हैं, आप लंबी फास्टिंग आराम से कर सकती हैं, आपको इतनी भूख भी नहीं लगेगी। आपको जो आपका हार्मोन बढ़ा हुआ है ना एस्ट्रोजन, उससे तवानाई मिल रही है। उस पीरियड में आप लंबी फास्टिंग करें, आप जो है वो 16 और 8 घंटे की फास्टिंग कर लें, या फिर आप जो 18 घंटे वाली फास्टिंग है वो भी कर सकती हैं। जैसा कि मैं समझा चुकी हूँ कि आपको फास्टिंग के लेवल को किस तरह बतदरीज बढ़ाना है। तो शुरू के आप 10 दिनों में अपनी खूब लंबी फास्टिंग करें, अच्छी ग़िज़ा लें। जब भी आप अपना फास्ट ब्रेक करें, जिस वक्त भी करें, तो आप देखें कि आप उसकी जो है शुरुआत में अगर थोड़ा सा फ़ैट खा लेंगी, कोई भी अच्छा हेल्दी फ़ैट ले लेंगी। हेल्दी फ़ैट की भी मेरी वीडियो है, अगर आपको याद ना हो तो वो जाके देख लें मेरे उसमें लिस्ट में, प्लेलिस्ट में। तो आप शुरू में अगर थोड़ा हेल्दी फ़ैट ले लेंगी तो अच्छा होगा। और प्रोटीन्स लें, आपको प्रोटीन्स आपके जो है वो पूरे बॉडी की बहुत अहम जो है वो ज़रूरत है।
اور وہ بھی میں اپنی پروٹین والی ویڈیو میں آپ کو ساری آگہی دے چکی ہوں۔ غرض یہ کہ ہائی فائبر غذا لیں اور آپ اس میں لیں جو ہے وہ لو کاربوہائیڈریٹ ڈائٹ، بالکل، تاکہ آپ کا وزن کم ہو۔ آپ کا یہ سارے غدود کا وزن کا جو سارا نظام ہے، یہی آپ کے جو پی سی او ایس اور جتنی بھی دوسری اور بیماریاں ہیں اس طرح کی جو کہ خواتین کے ریپروڈکشن سسٹم سے تعلق رکھتی ہیں، وہ ان کا دار و مدار اس پہ ہوتا ہے۔ تو یہ فیز گزرنے کے بعد آپ کے جو ہے وہ پھر آپ کا شروع ہو جاتا ہے، یہ تقریباً چلتا ہے 10-12 دن تک۔ اس کے بعد آپ کا جو ہے وہ اوویلیشن ڈے آ جاتا ہے۔ اوویلیشن ڈے جب آپ کی بیضہ دانی جو ہے وہ اووم خارج کرتی ہے، اووم کا اخراج ہوتا ہے، تو وہ ویسے تو 14واں دن کہا جاتا ہے، جیسے مینسز اسٹارٹ ہوئے نا اس سے آپ کو پہلا دن گنیں گی اور وہ 14th ڈے ہوگا۔ لیکن کیونکہ ہر خاتون کی جسمانی ساخت اور اس کی اپنی کیمسٹری کچھ دوسری سے مختلف ہوتی ہے، تو اٹ میں بھی ویری، لائک یعنی کہ کسی میں ہو سکتا ہے کہ وہ 11ویں دن سے لے کے جو ہے 15 دن کے بیچ میں کوئی بھی ایک دن۔ اب تو بہت سی بے شمار ایپ آ گئی ہیں اور اس طرح کے وہ بھی آ گئے ہیں، آپ کو آسانی سے دستیاب ہیں، جو اسٹرپ ٹیسٹ وغیرہ کے آپ کو پتہ لگ جائے کہ کب آپ کی جو ہے وہ اوویلیشن پیریڈ ہے، اور آپ کی باڈی میں بھی کچھ اس طرح سی ہوتی ہے، میوکس وغیرہ خارج ہوتی ہے، آپ کو اندازہ ہونا چاہیے زیادہ مقدار میں۔ تو اس کے مطابق جیسا بھی آپ کا اپنا پریگننسی کا پلان ہے اس پہ عمل کریں۔ اگر آپ کو پریگننٹ ہونا ہے تو وہ ٹائم بیسٹ ہے، اور اگر آپ کو بچنا ہے تو بھی وہ ٹائم بیسٹ ہے احتیاط کرنے کے لیے۔ اچھا جی، اب یہ ہو گیا آپ کا اوویلیشن پیریڈ۔ اس پورے پیریڈ میں جیسے جو پہلے دن سے لے کے اوویلیشن تک کا بہت انرجیٹک ہوتی ہیں آپ، کوئی بھی جو بات ہے اس میں آپ جوش و خروش محسوس کرتی ہیں، آپ توانائی محسوس کرتی ہیں، خوش رہتی ہیں، اور کسی بھی طرح کی کوئی ڈسپیوٹ وغیرہ جو ہو چکے ہیں ان کو آپ ریزالو کر سکتی ہیں۔ کسی بھی طرح کی جو اگر کوئی آپس میں ہسبینڈ وائف میں کسی میں بھی جو ہے غلط فہمی پیدا ہو گئی، کوئی جھگڑا ہو گیا تھا، اس کو آپ ریزالو کر سکتی ہیں ایزیلی، کیونکہ آپ بڑی خوش، بڑی انرجیٹک ہوتی ہیں اس فیز میں۔ اس کے بعد جو آپ کا پھر اگلے جو ہے وہ پیریڈ وہ شروع ہو جاتا ہے لیوٹیل فیز۔ اور لیوٹیل فیز میں کیا ہوتا ہے کہ پروجیسٹرون لیول جو ہے وہ بتدریج بڑھتا ہے، اور پروجیسٹرون جو ہارمون ہے وہ آپ کا چلتا ہے یہ فیز 15 سے لے کے مینسس کے سائیکل کے 28 ڈے تک، صحیح ہے۔ اور اس میں جو کہ اب ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کی کس خاتون کی کس طرح کی سائیکل ہے، تو اس طرح سے اپنی سائیکل کو خود سمجھیں، دیکھیں آپ اپنی باڈی کو، اپنی سائیکل کو خود سمجھیں اور اس کے مطابق ان سارے فیزز کو سمجھیں۔ اس فیز میں جب آپ کا پروجسٹرون لیول ہائی ہوتا ہے، وہ جو فیز ہے اس میں آپ تھوڑی تھکن محسوس کریں گی، چھوٹی چھوٹی باتوں میں آپ کو جو ہے وہ سٹریس لے رہی ہوں گی، یہ وہ، تو آپ پلیز یہ سب نہ کریں۔ آپ اس زمانے میں کوئی سٹریس نہیں لیں، آپ اس زمانے میں لمبی فاسٹنگ نہ کریں۔ آپ 12 گھنٹے کی ویسے کر سکتی ہیں، اگر آپ کر پائیں تو، نہیں کر پائیں تو وہ بھی نہیں کریں۔ 12 گھنٹے جیسے شام آپ نے اگر 8 بجے کھانا کھایا تو آپ صبح 8 بجے ناشتہ کر لیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اور اس میں آپ لیں گی ہیلدی کاربوہائیڈریٹ لیں گی۔ آپ زمین کے نیچے اگنے والی سبزیاں لے سکتی ہیں، جیسے شکرکندی، آلو، چقندر وغیرہ۔ مجھے تو شکرکندی خود بہت پسند ہے، اور اس میں اتنے زیادہ یعنی کہ میگنیشیم وغیرہ سب ہوتا ہے جو اس وقت کی آپ کی جسمانی ضرورت کو پورا کر سکتا ہے۔ آپ چاکلیٹ بھی کھائیں، ڈارک چاکلیٹ کھائیں، وہ نہیں جس میں کہ بے تحاشا چینی اور دودھ ملا کے بنائی گئی ہوتی ہے۔ آپ جتنے ہائی پرسنٹیج کی ڈارک چاکلیٹ کھائیں گی وہ آپ کے لیے اچھا ہوگا۔ کتنا اچھا ہے نا کہ آپ اپنی من پسند چیز کھا سکتی ہیں چاکلیٹ، تو اس کو اس دور کے لیے رکھیں، کیونکہ اس میں میگنیشیم ہوتی ہے۔ اور دیکھیں قدرتی نظام کے ہماری باڈی کو کیونکہ اس وقت میگنیشیم کی ضرورت ہوتی ہے، تو ہمارا دل چاہ رہا ہوتا ہے، آپ کا دل ویسے بہت چاہے گا ہائی کاربوہائیڈریٹ ڈائٹ کی طرف، سارا علم گلم کھانے کی طرف، آئس کریم کھا لوں، یہ میٹھا کھا لوں، وہ کھا لوں۔ تھوڑا اس پہ آپ قابو رکھیں اور ہیلدی کاربوہائیڈریٹس کی طرف جائیں۔ اچھا، اب یہ ہے کہ آپ اس دوران جو ہے جیسے میں نے پورا سمجھایا، اپنی پوری ڈائٹ کا، ہیلتھ کا خیال رکھیں گی۔ آپ کے جتنے بھی جو ہسبینڈ ہیں وہ بھی ذرا خیال رکھیں، تمام مرد حضرات جو ہے وہ اس چیز کا خیال رکھیں کہ یہ جو ہوتا ہے پھر اس کے بعد جو اگلا مینسز آنے کا جو پری مینسٹرول سنڈروم کہلاتا ہے باقاعدہ، جو یہ آخری ہفتہ ہوتا ہے، جو اگلے مینسز آنے سے پہلے کے جو ایک 1 ویک ہے، اس میں جو ہے آپ تھکن محسوس کریں گی، اریٹیبلٹی بڑھ جاتی ہے، آپ تھوڑی تھوڑی باتوں پہ چڑچڑی ہو جائیں گی، آپ کا جو ہے وہ دل نہیں کرے گا زیادہ کوئی ہیوی یا محنت والا کام کرنے کا۔ آپ اس موقع پہ آپ چل کریں، بالکل ریسٹ کریں، ریلیکس رہیں۔ آپ کا کہیں باہر جانے کا دل نہیں کر رہا، مت جائیں، سکون سے گھر میں بیٹھیں، اور کوشش کریں کہ آپ، کیونکہ آپ اپنی باڈی کو جب سمجھیں گی، یہ ساری میری ویڈیو آپ سنیں گی اور اس پہ اچھی طرح عمل کریں گی، تو آپ کو پتا ہوگا کہ یہ میرا والا فیز ہے، تو اس میں آپ نے بس ریسٹ کرنا ہے، سکون سے رہنا ہے،
किसी भी किस्म के स्ट्रेस को अपने ऊपर हावी नहीं करना है। तो उम्मीद करती हूँ कि आप मेरी इस वीडियो को लाइक करेंगी, सब्सक्राइब ज़रूर करेंगी और आगे अपनी तमाम जानने वालियों में शेयर करेंगी। अब तक के लिए इतना ही। इतना और कहूँगी कि आप कमेंट करें, कमेंट में मुझसे सवालात पूछें, क्योंकि ये ऐसा मौजू है कि इस पर मैं बहुत ज़्यादा खुल के जो हमारे माशरे और कल्चर की रायत है इतना ज़्यादा नहीं बोल सकती। तो आप प्लीज़ जो भी ख़वातीन हैं उनके जो भी इस तरह के मसाइल हैं, जो कि गायनी और ऑब्स्टेट्रिक, जो कि यानी प्रेगनेंसी और ख़वातीन की बीमारियों से जो रिलेट करते हैं, जो भी उनके ज़ाती मसाइल हैं, प्लीज़ कमेंट में मुझसे मशवरा करें। आप मुझे जो है एनोनिमस मैसेज भी भेज सकती हैं और मुझे उम्मीद है कि आप ऐसा ज़रूर करेंगी और इस तरह से मुझे आपके सवालात से और जो है आइडियाज़ भी आएंगे कि लोगों को किस तरह की जो है चीज़ की मज़ीद नॉलेज की ज़रूरत है। तो ज़रूर मेरी जो वीडियो को आप सब्सक्राइब करें और आगे शेयर करें। चलें, मिलते हैं अगली वीडियो में मज़ीद मालूमात के साथ। तब तक के लिए बाय।